अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज जो बात मैं आपसे करने वाली हूँ वो सिर्फ एक डायलॉग नहीं, एक सच है, एक हकीकत है। और वो ये कि हर इंसान अपनी स्टोरी का हीरो होता है, लेकिन क्या हम इस बात को समझ पाते हैं? क्या हम खुद को अपनी ही ज़िंदगी की कहानी में हीरो ट्रीट करते हैं? शायद नहीं। देखिए, हर इंसान के अंदर एक फिल्म चल रही होती है, एक कहानी जिसमें दर्द भी है, मोहब्बत भी, धोखे भी, उम्मीदें भी और फाइट्स भी। लेकिन अजीब बात यह है कि लोग अपने आप को उस फिल्म का हीरो नहीं बल्कि एक्स्ट्रा कैरेक्टर समझकर जीते हैं। उन्हें लगता है कि उनकी ज़िंदगी का कंट्रोल, उनकी स्क्रिप्ट, उनका एंडिंग कोई और डिसाइड करेगा। नाज़रीन, जिंदगी का सबसे बड़ा धोखा ही ये है कि हम सोचें कि हमारी कहानी किसी और के हाथ में है। लेकिन याद रखिए, आप जिस कहानी में रहते हैं उसका लीड रोल सिर्फ और सिर्फ आपका है। बाकी सब सपोर्टिंग कास्ट है। जो आता है कुछ वक्त के लिए आता है, जो जाता है कहानी से निकल जाता है। लेकिन आप शुरू से एंड तक उस स्क्रीन पर होते हो। आप हीरो हो, चाहे कोई माने या ना माने। अक्सर लोग कहते हैं, मैं क्यों, मुझे ही क्यों दुख मिला, मैं ही क्यों टूट गया, मेरे साथ ही सब क्यों बुरा होता है। नाजरीन, कोई भी हीरो इजी लाइफ में हीरो नहीं बनता। अगर हीरो की जिंदगी परफेक्ट होती तो फिल्म बोरिंग होती, कहानी फीकी होती और करेक्टर कभी ग्रो नहीं करता। हीरो को टेस्ट किया जाता है, उसको गिराया जाता है, उसे रुलाया जाता है ताकि वो उठे और सबको दिखाए कि वो किस मिट्टी का बना है। आपके साथ जो कुछ होता है वो आपको तोड़ने के लिए नहीं होता, वो आपको शेप करने के लिए होता है, आपको हीरो बनाने के लिए होता है। लोग जज बहुत करते हैं, तुम स्ट्रांग नहीं हो, तुम वीक हो, तुम इमोशनल हो, तुम ओवरथिंक करते हो, तुम हर बात दिल पे ले लेते हो। लेकिन नाज़रीन, क्या वो लोग आपकी पूरी स्टोरी जानते हैं? क्या वो आपके चाइल्डहुड के जख्म जानते हैं? क्या वो जानते हैं कि आपने किस रात किस दुख में सोते हुए सुबह को मुस्कुराया था? नहीं, नहीं जानते। इसलिए याद रखिए, जिसको आपकी कहानी का एक पेज भी नहीं पता, वो आपकी पूरी किताब को जज करने का हक नहीं रखता। आप ही अपनी कहानी के हीरो हो और आप सिर्फ हीरो ही जान सकता है कि उसने कितनी लड़ाई अकेले लड़ी। एक रोमन एम्पायर था, मार्कस ऑरेलियस। उसने एक लाइन कही थी, द बेस्ट हीरो इज द फ्लॉड वन। यानी हीरो गलतियों से पाक नहीं होता, हीरो परफेक्ट नहीं होता। हीरो सिर्फ इतना करता है कि गलतियों के बावजूद वो आगे बढ़ता रहता है। आप रोए, ठीक है, हीरो भी रोता है। आप गिरे, ठीक है, हीरो भी गिरता है। लेकिन हीरो रुकता कब है? कभी नहीं। और आप भी नहीं रुकेंगे। हर हीरो की कहानी में विलन्स होते हैं, कभी टॉक्सिक लोग, कभी रिलेटिव्स, कभी फेक फ्रेंड्स, कभी वो इंसान जिसे आपने अपना सब कुछ दिया लेकिन वो आपके वर्थ को पहचान नहीं पाया। और कभी कभी विलन आपका खुद का डर होता है। सेल्फ डाउट, फियर ऑफ फेलियर, ओवर थिंकिंग, अटैचमेंट, लॉनलेंसेस, ये सब विलन्स हैं। लेकिन हीरो की पहचान ये है कि वो विलन से लड़ता है, उनके सामने झुकता नहीं। हीरो की स्ट्रेंथ मसल्स नहीं होती, हीरो की स्ट्रेंथ एटीट्यूड होता है। आपने नोटिस किया, सुपर हीरोज के पास एक क्वालिटी कॉमन होती है, वो हार मानकर घर नहीं बैठते। एक बार गिरते हैं, 2 बार गिरते हैं, 10 बार गिरते हैं, लेकिन फिर उठते हैं। आप एज अ हीरो तभी शाइन करते हो
جب آپ دکھ کے باوجود، ہارٹ بریک کے باوجود، ریجیکشن کے باوجود خود کو دوبارہ کھڑا کر لیتے ہو۔ ناظرین، سب سے زیادہ ڈینجرس بات پتہ ہے کیا ہے؟ اکثر لوگ اپنی سٹوری لکھتے ہی نہیں۔ کسی نے کہا یہ کریئر کرو، انہوں نے کر لیا۔ کسی نے کہا اس سے شادی کر لو، انہوں نے کر لی۔ کسی نے کہا یہ تمہارے لائق نہیں، انہوں نے مان لیا۔ یعنی کہانی ان کی تھی لیکن کسی اور نے لکھ ڈالی۔ ناظرین یاد رکھیے، آپ کی کہانی کا قلم صرف آپ کے ہاتھ میں اچھا لگتا ہے۔ اگر کسی اور کو دے دیا تو اینڈنگ وہ لکھے گا جو آپ ڈیزرو نہیں کرتے۔ ہر ہیرو کی لائف میں ایک مومنٹ ہوتا ہے، ایک ٹرننگ پوائنٹ، جس دن ہیرو ڈیسائیڈ کرتا ہے بس اب اور نہیں، اب میں اپنے لیے جیوں گا، اب میں خود کو فکس کروں گی، اب میں ٹاکسک لوگوں کو اپنی لائف سے نکال دوں گا، اب میں اپنی کہانی کو خود سٹیئر کروں گی۔ اور جس دن یہ ڈیسیژن ہو جائے اس دن سے ہیرو کا ٹرانسفارمیشن شروع ہوتا ہے۔ آپ کی لائف میں بھی وہ دن ضرور آئے گا، شاید آج ہی ہو، شاید کل، لیکن آئے گا ضرور۔ ہر ہیرو کے پاس ایک مشن ہوتا ہے۔ کسی کا مشن ہوتا ہے کریئر، کسی کا مشن ہوتا ہے ہیلنگ، کسی کا مشن ہوتا ہے پیس، کسی کا مشن ہوتا ہے سیلف ریسپیکٹ، کسی کا مشن ہوتا ہے اپنی ڈگنیٹی کو پروٹیکٹ کرنا۔ آپ اپنی لائف کا مشن کیا رکھ رہے ہو؟ کیا آپ کسی اور کو خوش کرنے کا مشن لے کر چل رہے ہو، یا خود کو خوش کرنے کا مشن ڈیسائیڈ کر چکے ہو؟ ہیرو کا مشن کبھی بھی دوسروں کی اپروول نہیں ہوتا۔ ہیرو کا مشن صرف ایک ہوتا ہے، خود کو بہتر بنانا۔ ناظرین، زندگی ایک فلم جیسی ہی ہے، لیکن اس فلم کا اینڈنگ لکھنے والا کوئی رائٹر نہیں ہوتا، آپ ہوتے ہو۔ اگر آپ چوز کرو کہ آپ ٹوٹ کر رہ جاؤ گے تو اینڈنگ ٹریجک ہوگی۔ اگر آپ چوز کرو کہ آپ اٹھ کر لڑائی لڑو گے تو اینڈنگ انسپائریشنل ہوگی۔ اگر آپ چوز کرو کہ آپ ہر کسی کی بات سن کر جینے لگو گے تو اینڈنگ بورنگ ہوگی۔ اگر آپ چوز کرو کہ آپ اپنی خوشی، اپنی ہیلتھ، اپنی پیس کو پریورٹی دو گے تو اینڈنگ پاورفل ہوگی۔ آپ کی لائف کی اینڈنگ آپ کی چوائسز پر ڈیپینڈ کرتی ہے۔ ناظرین، میں آپ سے ایک چیز چاہتی ہوں، آج کی ویڈیو دیکھ کر آپ ایک فیصلہ کریں، چھوٹا سا۔ خود کو اپنی سٹوری کا ہیرو ٹریٹ کرنا شروع کریں، ہیرو کی طرح چلنا شروع کریں، ہیرو کی طرح بولنا شروع کریں، ہیرو کی طرح سوچنا شروع کریں، ہیرو کی طرح جینا شروع کریں۔ آپ بہت کچھ ڈیزرو کرتے ہیں۔ آپ کی کہانی بہت خوبصورت بن سکتی ہے، لیکن شرط صرف اتنی ہے کہ قلم آپ کے ہاتھ میں ہونا چاہیے۔ اور یاد رکھیے، آپ اکیلے نہیں، آپ ہر روز لڑتے ہو، آپ ہر روز اٹھتے ہو، آپ ہر روز سروائیو کرتے ہو، آپ ہر روز جیتے ہو۔ یہی ہیرو کی پہچان ہے۔ آپ ہیرو ہو، اور آپ کی کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی، ابھی تو شروع ہوئی ہے۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور کمنٹس میں بتائیے کہ آپ کی زندگی کا کیا مقصد ہے۔